अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज बुध 16 अक्टूबर। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। पायदार तरक्की के लिए इलाकाई रवाबित का फरोग ज़रूरी है। सीपेक SCO ममालिक में रवाबित के लिए अहम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से खिताब। तेईसवें शंघाई ताउन तंजीम सरबराहान हुकूमत कॉन्फ्रेंस का मुश्तरका एलामिया जारी। इजलास में चीन और बेलारूस के वज़राए आज़म और भारतीय वज़ीर ख़ारजा का ख़ुसूसी खिताब। पेट्रोल की कीमत बरकरार, जबकि हाई स्पीड डीजल 5 रुपए महंगा हो गया। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म खान लियाकत अली खान का 73वां यौम शहादत। उन्हें 16 अक्टूबर 1951 में शहीद कर दिया गया था। कनाडा ने भारत पर संगीन इल्जामात आयद किए। चाहते हैं भारत इल्जामात को संजीदा ले और कैनेडियन हुकूमत से ताउन करे। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने मकबूजा कश्मीर के कठपुतली वज़ीर आज़म का हलफ उठा लिया। विमेंस T20 वर्ल्ड कप वेस्ट इंडीज सेमीफाइनल में। इंग्लैंड की छुट्टी हो गई। वेस्ट इंडीज, जनूबी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड सेमीफाइनल में पहुंच गए। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। वज़ीर आज़म ने SCO इजलास से खिताब करते हुए कहा कि अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में खुशामदीद कहते हुए इंतहाई खुशी महसूस हो रही है। शंघाई ताउन तंजीम के आज होने वाले 23वें सरबराही इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खिताब में मेहमानों को खुशामदीद कहते हुए कहा कि सरबराहान मुमलिकत की SCO कौंसिल की शानदार तकरीब की मेज़बानी को अपने लिए एजाज़ समझते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि आलमी बरादरी अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत से जामे बुनियादों पर सियासी शमूलियत को यकीनी बनाने का मुतालबा करने के साथ साथ इंसानी बुनियादों पर उनकी मदद को आगे आए ताकि अफ़गानिस्तान की सरजमीन उनके पड़ोसियों के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न हो सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने SCO के इख्तितामी इजलास में आलमी बरादरी से गज़ा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा कर दिया। शहबाज शरीफ ने शंघाई ताउन तंजीम की सरबराही रूस के सुपुर्द करते हुए रूस को मुबारकबाद पेश की। तेईसवें शंघाई ताउन तंजीम सरबराहान हुकूमत कॉन्फ्रेंस का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है। SCO के रुकन मुल्कों ने नए इक्तसादी डायलॉग पर इत्तफाक करते हुए इजलास के एलामिया पर दस्तखत कर दिए। एलामिया के मुताबिक बेलारूस के वज़ीर आज़म, भारतीय वज़ीर ख़ारजा, ईरान के वज़ीर सनत, चीन और कज़ाकिस्तान के वज़राए आज़म भी इजलास में शरीक हुए। चीन और बेलारूस के वज़राए आज़म का खिताब में आलमी सतह पर पाकिस्तान की कामयाबियों को सराहते हुए कहना था कि शहबाज शरीफ ने सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि SCO की तर्जुमानी की है, जबकि भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने पाकिस्तान को SCO की सदारत संभालने पर मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि भारत ने इसे कामयाब बनाने के लिए अपनी मुकम्मल हिमायत फराहम की है। अगर हम इन मौक़े से फ़ायदा उठाएं तो हमारा खित्ता बहुत ज़्यादा तरक्की कर सकता है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने मज़ीद कहा कि तरक्की और इस्तेहकाम का दारोमदार अमन पर है। अमन का मतलब दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और अलहदगी पसंदी के खिलाफ सख्त रवैया इख्तियार करना है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने पाक चीन स्ट्रैटेजिक ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफाक किया। सदर मुमलिकत ने चीनी वज़ीर आज़म के एजाज़ में ज़ोहराना भी दिया। दोनों रहनुमाओं ने पाक चीन स्ट्रैटेजिक ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी भी इस मौके पर मौजूद थे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से किर्गिस्तान के वज़रा की काबीना के चेयरमैन ने भी मुलाकात की। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का कहना था कि दोनों ममालिक के माबैन दो तरफ़ा तजारती हुजूम में इजाफे की ज़रूरत है।
کرغزستان کراچی اور گوادر بندرگاہوں سے استفادہ حاصل کر سکتا ہے۔ کرغزستان کے وزراء کی کابینہ کے چیئرمین نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ دوست ممالک کے ساتھ تجارت کا فروغ کرغزستان کی ترجیح ہے۔ کرغزستان معیشت، کاروبار اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے کا خواہاں ہے۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر سے جمہوریہ بیلاروس کے وزیر اعظم رومان گولوفچینکو کی ملاقات، فوج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ ISPR کے مطابق ملاقات کے دوران علاقائی امور اور دو طرفہ سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کو بڑھانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان پاک فوج نے بتایا کہ آرمی چیف نے عالمی اور علاقائی امور میں تعاون پر بیلاروس کی تعریف کی اور دونوں ممالک کے درمیان فوجی شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کی خواہش کا اظہار بھی کیا۔ بیلاروس کے وزیر اعظم نے علاقائی امن اور استحکام کے فروغ میں اہم کردار ادا کرنے پر پاکستان کی مسلح افواج کی تعریف کی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ان کی پیشہ ورانہ مہارت اور قربانیوں کا اعتراف کیا۔ حکومت نے آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان کر دیا۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں اضافہ اور پیٹرول کی قیمت برقرار رکھی گئی ہے۔ وزارت خزانہ نے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا ہے۔ نئی قیمت 291 روپے 29 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ پیٹرول کی قیمت 247 روپے 3 پیسے فی لیٹر برقرار رہے گی۔ پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس نے برازیل میں 79ویں بین الاقوامی سیلنگ مقابلے میں شاندار کامیابی حاصل کی ہے۔ ISPR کے مطابق پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس نے سیلنگ مقابلوں میں دوسری پوزیشن اور سلور میڈل حاصل کیا۔ J24 کلاس سیلنگ بوٹس پر منعقدہ مقابلوں میں 9 ممالک کے اکیڈمیز کے کیڈٹس نے حصہ لیا۔ چیمپئن شپ میں برازیل، اٹلی، چین، کولمبیا، پرتگال، ارجنٹائن، پیرو اور بھارت کی ٹیموں نے بھی حصہ لیا۔ 3 ماہ میں بین الاقوامی سیلنگ مقابلوں میں پاکستان نیول اکیڈمی کے کیڈٹس کی یہ دوسری کامیابی ہے۔ ISPR کے مطابق چیف آف نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف نے شاندار کامیابی پر کیڈٹس کو مبارکباد دی اور کہا کہ بین الاقوامی مقابلے میں شاندار کارکردگی پاکستان نیوی کی پیشہ ورانہ تربیت کی اعلیٰ معیار کا ثبوت ہے۔ تحریک آزادی کے سرکردہ رہنما اور پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کا 73واں یوم شہادت آج انتہائی عقیدت سے منایا جا رہا ہے۔ لیاقت علی خان 1896 میں بھارت کے علاقے کرنال کے نواب رستم علی خان کے گھر پیدا ہوئے۔ انہوں نے 1918 میں علی گڑھ یونیورسٹی سے گریجویشن کی۔ برطانیہ کی آکسفورڈ یونیورسٹی سے قانون کی ڈگری حاصل کی۔ لیاقت علی خان نے قائد اعظم محمد علی جناح کا دست راست بن کر قیام پاکستان کے لیے شب و روز کام کیا۔ قائد اعظم کے انتقال کے بعد لیاقت علی خان نے انتہائی تدبر سے نومولود مملکت کے فرائض سر انجام دیے۔ ایک موقع پر بھارت کی جانب سے جارحیت کے جواب میں لیاقت علی خان نے قوم کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے ہوا میں مکہ لہرایا، جس کو دیکھ کر دشمن کے ارادے ریت کی دیوار ثابت ہوئے۔ 16 اکتوبر 1951 کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں جلسہ عام سے خطاب کے دوران سید اکبر نامی شخص نے لیاقت علی خان پر گولیاں برسا دیں، جس کے بعد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے انہوں نے جام شہادت نوش کیا۔ انہیں پہلے وزیر اعظم کے ساتھ ساتھ قائد ملت اور شہید ملت کے خطابات سے بھی نوازا گیا۔ امریکہ نے بھارت سے سکھ رہنما کے قتل کے معاملے پر کینیڈا کے الزامات کو سنجیدگی سے لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے کہا کہ سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کے معاملے پر امریکہ نے بھارت سے الزامات کو سنجیدگی سے لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے واضح کر دیا ہے کہ الزامات انتہائی سنگین ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان کی دی ہوئی درخواست سے بھی آگاہ ہیں۔ شنگھائی تعاون اجلاس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ کثیر الجہتی فورمز میں شرکت میں عالمی قوانین کی پاسداری اور احترام کو یقینی بنانے کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ گزشتہ چند روز قبل کینیڈا نے سکھ لیڈر ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کیس کے معاملے میں بھارتی ہائی کمشنر سنجے کمار ورما سمیت 6 سفارتی اہلکاروں کو ملک بدر کر دیا تھا۔ بھارت کے جنگی جنون میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور اس نے امریکہ سے 31 پریڈیٹر ڈرونز کے حصول کے لیے 32,000 کروڑ روپے مالیت کا معاہدہ کیا ہے۔
इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने इन 31 ड्रोन्स की भारत को फरोख्त की मंजूरी रवां साल फरवरी में दी थी, जहां ये ड्रोन्स 442 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से 50,000 फीट की बुलंदी के साथ साथ महज 250 मीटर की ऊंचाई पर भी उड़ने की सलाहियत रखते हैं। काबीना कमेटी बराए सिक्योरिटी के मुताबिक 15 ड्रोन्स भारतीय बहरिया को दिए जाएंगे, जबकि बकिया 16 ड्रोन आर्मी और फजाइया में बराबर तकसीम होंगे। ये ड्रोन्स किसी भी मौसम में परवाज करने के साथ साथ फजा से ज़मीन और फजा से फजा में हदफ को निशाना बनाने की अहलियत के हामिल हैं। भारत मुमकिना तौर पर इन ड्रोन्स को शनई, गुजरात, सरसावा और गोरखपुर में तैनात करेगा। उमर अब्दुल्ला ने मकबूजा जम्मू कश्मीर के वजीर आला के मनसब का हलफ उठा लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब में राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने भी खुसूसी शिरकत की। मकबूजा जम्मू कश्मीर असम्बली के हालिया इंतखाबात में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने अक्सरियत हासिल की है। मकबूजा कश्मीर की 90 रुकनी असम्बली में नेशनल कॉन्फ्रेंस के इत्तेहाद ने 53 नशिस्तें हासिल की। उमर अब्दुल्ला दूसरी मरतबा मकबूजा कश्मीर के वजीर आला का ओहदा संभालेंगे। इससे कबल वो 2009 से 2014 तक कांग्रेस के इत्तेहाद से वजीर आला रह चुके हैं। मोदी हुकूमत ने 5 अगस्त 2019 को मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करके उसे यूनियन टेरिटरी करार दिया था। आईसीसी विमेंस T20 वर्ल्ड कप के ग्रुप मैच में वेस्ट इंडीज़ ने इंग्लैंड को 6 विकेटों से शिकस्त देकर सेमीफाइनल में जगह बना ली। इंग्लैंड की टीम ने पहले खेलते हुए मुकर्ररा ओवर्स में 7 विकेटों के नुकसान पर 141 रन बनाए। वेस्ट इंडीज ने 142 रन का हदफ 2 ओवर्स कबल ही हासिल कर लिया। वेस्ट इंडीज, जनूबी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड सेमीफाइनल में पहुंच चुके हैं। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।